बारो सकीना बैठी है महल दे अंदरों मलका हलब मसना तो झाड़ पईए केड़ा जवान है जेड़ा हाथ रखदा है तमातम नहीं करेंदा दाइयां भाज के नेड़े आई हैं हाथ बन के आदन पुत्रां दी शाही च मिट्टी ते क्यों झाड़ पईए हकल मार के आदी दरवाजे ते वेखो अज मुद्दा ते बाद मैंने रबाब दी खुशबू आवाज़ां दा इंज लगदा है मेरी धी आ गई है आवाज़ां दा मता शबीर आया होए सर्दी जिथे अग बलदी चौक बाजार खलो के हस लेना इतराज कर लेना सौखा होंदा है कहीं दी धी दे जुड़न ते हाय करना औखा होंदा है मलक हलाबादी दरवाजे ते वेखो अज मुद्दा दे बाद मेहंदी रबाब दी खुशबू पई आंदी है हो सकदे मैनू धी मिले ना होवे तो वड्डे मसैब नहीं होंदे 14 दाइयां भज पईयां शाम भी हो गई है जुमला भी औखा है तुसी भी हो सकदा है मातमी अज़ादार मेरी मजलिस से तशरीफ फरमाओ हो सकदा है किसी मोमिन दी अजे ताईं इबादत मुकम्मल नहीं होवे जरा झोली फैला 14 दाइयां इन्ना मां दी आयत पढ़ के दरवाजा खोलिया जेड़ा मंजा डिठा दा दाइयां मिट्टी ते गाश कर गईयां 4 दाइयां भजदियां दियां बुरके लहेंदियां दियां हकल मार के आदन मलक हलब थी ता कोई ना हो एक 4 सालां दी कह दिन बच्ची है जेंदे कन्ना चो रात पई बांधी है जेड़ी रो रो के आदी है मेरे नानके आंदा घर जेड़ी आदी उजड़ के आईया मैं मदद मंगे ना सदके हुण पिन मलका शाम जिंदगी दा कोई पता है वो मातून नसीब हो हाथ ना जोड़ो मेरी तो नौकरी अल्लाह राज भला वे जेड़े खड़ के रोंदे पयो किसी काम नहीं ना रो जितना साख होंदा उतना से 1-2 मिनट दी बकाया मजलिस रामन मकसद मारन मकसद नहीं रोहन वाले मलका हलाबादी है जल्दी करो बच्ची मेरे महल च ले जाओ 4 दाइयां भज पईयां टुरियां तमंदर केड़े दो सजियों दो खबियों आधे च मरियम करबला जख्मी सकीना रोहन वाले थाई मैं एक जुमला दे दा पीर कमाल वाले किवें कदर करें दे लगी आई है जिहड़े वेले मलका हलब दे सामने आई है नानी दे चेहरे विचों मां दा चेहरा नजर आया है निके निके हाथ मथे ते रख के आदी है नानी धी मिलन आई चेंदा सीना दुखदा बेशक बंदा मातम ना करे मलक हलाबादी तू जो नानी सदेनी है तू कोई असगर दी भैन आवाज़ां दे रोल गईयां मडवीर मारे कई नुकसान होवे पिन्याए मलक शाम तो अजता हो सी रोवन आलो कयामत दा मंजर आखिरी वैन देंदी खातिर मेहनत कराया मलक हलाबादी मासूमा तेरा लहजा मेरे मुल्क दा नहीं अल्लाह दे नां ते दसा वतन केड़ई कोई भी औलाद शिया ते भावे सुनिए झोली फैला मोहरा लवैन तुहाडे हवाले पिया करे ना जदा के मैनू वतन दा दस मासूमा रो के आदी वतन दा ना पुछो मता अपनी शाही चो हाल खोल वजनी मलक हलाबादी अल्लाह दे नां ते दसा दिए वतन दा बाद पूछे पहले दसा पिंगा कहंदा बनवाए कोई भी औलाद पे झोली फैलावे कोई मोहताज इस घर दी मां दा पे झोली फैलावे जेड़ा मोहताज बन के झोली फैलावे जेड़ा शर्म करे दे बेशक ना फैलावे अल्लाह मान अली दी धी राजी ने अल्लाह राजू अली दी धी राजू मैं लग फरियाद मौला बख्त इकबाल बुलंद करने अली दियां धियां राजू ने आदी पिछले दियां कासे दाए उसमें नितलाओ दी अल्लाह मेरी धी नु असगर जिया बचना अता कीता है सोने दा पिंगा मैं अपने असगर कान बनवाई वदिया मासूमा रो के आदी आई ता मैडा भी असगर अम्मा जे इजाजत देवे इस पिंगे च मैं अपने फिरा नु लोरी सुना लवा हुण मैं नहीं जानदा जो मेरी सैन नु फिरा दा सर किवें मिल गया मरवन्या मौका मैं न पड़ा हलब दी नगरी हल गई है मातमी जवानों जड़ वेले सकीना फिरा दा कटिया होया सिर लेके नानी दे महल चाहिए उससे सोने दे पिंगे च फिरा दा सिर रख के बहन लोरी शुरू कीती है शामिल रोवन डालो लोरी दी दे रही मलक हलब जलाल च आ गई है जिनक दे के आदी
کہہ دن جرات کی میں کیتی آئی ہے میڈی اصغر دے پینگٹ بھیرا دا کٹے ہویا سیر رکھی آئی ہے جوانو جھنک دی دیر آئی اصغر دے سیر پرواز شروع کیتا ہے نانی دے کولا کے آدھے جھنکا نہ دے تیری دھی دا چھوٹا آئیو پتر ہمیں ہوگی ای نانی اجے مدینہ اسارو لگے ہائے اللہ مان تنو جھولی پھیلاؤ جڑے ماتمی بیٹھے ہو علی دی دھی راجو نے ماتم دا پرشا دی گئے پنے آئی اصغر دی ماتو میں لکھ ویری آقا اچھا وین کر کے آدھے نانی جھنکا نہ دے تیری دھی دا چھوٹا آئیو پتار ہمیں گی ای نانی اجے مدینہ اسارو لگے ہائے علی دی دھیرا لنے کہ بلا وینوں پہ پردہ جیڑا ٹھاوی رجا من ملکہ شام دی ذری تو عطا ہویا ہے حکل مار کیا دی میں کیویں ملنا اے اصغر تو سکینہ ہے اگر بھائر بھرا رول کے انتظار کر میں برکا پائی آوا نانی دے سامنے آ کیا دی برکا پا کے کینو اندیے آدھیے تو انو نار رلا کے مدینے زینب کول وینیا زینب نو جا کے کیسا میں دھی دکھا کارتا نہیں دیتی اس ویلے آدھیے نانی وات مدینے نہ جا بازار چ زینب آئیو آئی کھڑی آئی گینت رے بھر جایا آئیو نالے نگال ویچ رسیا جی نتری آقا سارا دی مرضی ہے میں لکھ ویری آقا جی میں لکھ ویری آقا اگر جوان اجازت دیو جڑے حوصلے نال پہ جاؤ تو وین پڑھدا اگر میں اجازت دیو جڑے وین دا حکم ہے جڑے وین دا ماتمی حکم کیتا ہے تو آدھے حوالے کرے نا ملک اللہ بھاج پئیے بازار چاہیے سارے تو پہلے دید پئیے تیرا چوتھا امام رات پیا روندا ملک اللہ نیڑے آ کے آدھی ہے سجاد ہاشمی ای تا نہیں روندے ہے سجاد جویں جوانی ای تو ودہ رونے آدھے تسی سارے سچے ہو میں کیویں نہ رواں